नाजरीन आदाब। मौलिका 22 सितंबर 2023 मुताबिक 6 रबीउल अव्वल 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शायद खास खबरों की तलखीस। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने आज गौतम बुद्ध नगर जिला के ग्रेटर नोएडा में उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ की मौजूदगी में यूपी इंटरनेशनल ट्रेड शो के पहले एडिशन का इफ्तिताह किया। यूपी इंटरनेशनल ट्रेड शो का इनेकाद 21 से 25 सितंबर 2023 तक इंडिया एक्सपो मार्ट ग्रेटर नोएडा में किया जा रहा है। इफ्तिताही प्रोग्राम से खिताब करते हुए सदर जमहूरिया ने यकीन जाहिर किया कि यह तिजारती नुमाइश उत्तर प्रदेश के सनअतकारों को कौमी और बैनुल अक़वामी सतह की मंडियों में रसाई फराहम करेगी। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश ने गुज़श्ता 6-7 वर्षों में मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की में अहम किरदार अदा किया है। रियासत की GDP जो कि साल 2016-17 में तकरीबन 13 लाख करोड़ रुपए थी, साल 2022-23 में तकरीबन 22 लाख करोड़ रुपए होने का अंदाजा है। उन्होंने कहा कि माशी तरक्की की ये कामयाबी बिलाशुबा काबिल सताइश है। लोकसभा और असम्बलियों में खवातीन को 33% रिजर्वेशन देने वाले बिल को आज पार्लियामेंट से पूरी तरह से मंजूरी मिल गई। ये बिल लोकसभा में पहले ही पास हो चुका है और आज राज्यसभा में भी इसे भारी हिमायत के साथ पास कर दिया गया। राज्यसभा में बिल के हक में 215 वोट पड़े, जबकि इसके खिलाफ एक वोट भी नहीं डाला गया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बामानी बहस में हिस्सा लेने और इस बिल की हिमायत करने के लिए तमाम अराकीन पार्लियामेंट का शुक्रिया अदा किया है। उन्होंने कहा कि मुल्क के अवाम में नया एतमाद पैदा हुआ है। ये खवातीन की ताकत का खास एजाज है। बिल के तई सबकी मुस्बत सोच की वजह से इसे नई तवानाई मिली है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने राज्यसभा में कहा कि खवातीन की ताकत को सिर्फ इस बिल के पास होने से कोई खास एजाज नहीं मिल रहा, बल्कि इस बिल को लेकर मुल्क की तमाम सियासी जमातों की मुस्बत सोच हमारी खवातीन की ताकत को नई तवानाई दे रही है। हिंदुस्तान और कनाडा के दरमियान बिगड़ते ताल्लुकात के दरमियान हिंदुस्तान ने जुमेरात को एक और सख्त कदम उठाते हुए कनाडा से हिंदुस्तान आने वाले कैनेडियन शहरियों के लिए वीजा खिदमात मुअत्तल कर दी। मालूमात के मुताबिक कनाडा से हिंदुस्तान के लिए वीजा सर्विस आज से मुअत्तल कर दी गई है। सर्विस अगले अहकामात तक मुअत्तल रहेगी। कनाडा में बढ़ती हुई हिंदुस्तान मुखालिफ सरगर्मियों और सियासी तौर पर हिमायत याफ्ता नफरत अंगेज जराइम और मुजरिमाना तशद्दुद के पेश नज़र हिंदुस्तान ने बुध को ही अपने शहरियों और वहां सफर करने पर गौर करने वालों को इंतहाई एहतियात बरतने के लिए एक एडवाइजरी जारी की थी, जिसमें हिंदुस्तानी तलबा से कहा गया था कि वो इंतहाई एहतियात बरतें और चौकन्ना रहें। जम्मू कश्मीर के साबिक गवर्नर सत्यपाल मलिक ने बुध को पुलवामा दहशतगर्दाना हमले की सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में तहकीकात का मुतालबा किया। सत्यपाल मलिक ने कहा कि नरेंद्र मोदी हुकूमत अपनी गलतियों को तस्लीम करने में नाकाम रही है, जिसकी वजह से फरवरी 2019 में कश्मीर में CRPF 40 जवानों की मौत हो गई। सत्यपाल मलिक ने प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में मीडिया से खिताब करते हुए कहा कि मोदी ने इस साल अप्रैल में पुलवामा हमले के बारे में उठाए गए संगीन सवालात का जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा कि मैं दोबारा कह रहा हूं कि मुमकिन दहशतगर्दाना हमले की मुतादिद इंटेलिजेंस इत्तलाआत के बावजूद हुकूमत ने CRPF जवानों को सफर के लिए तैयारा फराहम नहीं किया। अगर तैयारा दस्तयाब हो जाता तो फौजी शहीद न होते। स्विट्जरलैंड की पार्लियामेंट ने बुर्के पर पाबंदी के लिए बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया है। स्विट्जरलैंड में 2 साल पहले बुर्के पर पाबंदी के लिए कराए गए रेफरेंडम में 51% आबादी ने पाबंदी के हक में वोट दिया था, जिसके बाद आज आईन साजी का आखिरी मरहला भी पूरा कर लिया गया। रेफरेंडम के नताइज की बुनियाद पर पहले ही ऐवान बाला से बिल मंजूर हो चुका है और आज स्विट्जरलैंड के ऐवान ज़ीरी में भी बुर्के पर पाबंदी का बिल पेश किया गया। 151 अरकान ने हिमायत की, जबकि सिर्फ 29 ने बिल की मुखालिफत की। स्विट्जरलैंड की पार्लियामेंट से बुर्के पर पाबंदी का बिल मंजूर होने के बाद इस कानून की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना भी आयद किया जा सकेगा, जो 1000 फ्रांक यानी $1116 तक हो सकता है। रियासती वजीर सेहत और नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने कहा है कि अमेठी के संजय गांधी अस्पताल की गफलत की वजह से एक बेटी जान की बाजी हार गई। उन्होंने कहा कि हम पूरी रियासत के अस्पतालों को रेगुलराइज कर रहे हैं। गफलत के बायस मरीजों की जान लेने वाले अस्पतालों को बख्शा नहीं जाएगा। आपको बताते चले कि मुंशीगंज में वाक़ संजय गांधी अस्पताल में कोतवाली इलाके के गाँव मिस्र शाहपुर के रहने वाले अनुज शुक्ला की बीवी दिव्या शुक्ला की मौत के मामले में संजय गांधी अस्पताल का लाइसेंस मुअत्तल कर दिया गया है और तमाम खिदमात भी मुअत्तल कर दी गई है। अस्पताल पर कार्रवाई होने की वजह से यहाँ के मुलाजिमीन की रोजी रोटी खतरे में पड़ गई है। कैंसर एड सोसाइटी लखनऊ के ताउन से रेडियो डायग्नोसिस एरा लखनऊ मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल एरा यूनिवर्सिटी लखनऊ के शोबे ने दायमी दर्द के इंतजाम और फालिज की देखभाल पर एक वर्कशॉप मुनक़िद की,
اس پروگرام میں مہمان خصوصی کے طور پر پروفیسر عباس علی مہدی موجود تھے۔ پروگرام کے مہمان مقرر ڈاکٹر سنجے دھیرج تھے۔ اس موقع پر پروفیسر مہدی نے فالج کی دیکھ بھال اور درد کے انتظام کی ضرورت پر زور دیا۔ پروفیسر دھیرج نے فالج کی دیکھ بھال پر طویل بات چیت کی اور کہا کہ کینسر اور الزائمر کی بیماری اور دیگر آخری مرحلے کی بیماریوں میں مبتلا مریضوں کی مناسب دیکھ بھال بہت ضروری ہے۔ اسلامک سینٹر آف انڈیا فرنگی محل کے زیر اہتمام عیدگاہ لکھنؤ میں ربیع الاول کے جلسوں اور 12 ربیع الاول کو نکلنے والے جلوس مد صحابہ کی تیاریوں کے سلسلے میں ایک اہم میٹنگ ہوئی، جس میں شہر کے انتظامی افسران، علماء کرام اور سنی تنظیموں اور انجمنوں کے ذمہ داروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کہا کہ 11 ربیع الاول کی شب میں خصوصاً امیر الدولہ اسلامیہ ڈگری کالج لال باغ، امیر الدولہ پارک امین آباد اور چوک ترکاری منڈی میں بہت بڑے پیمانے پر میلاد النبی کی محفلیں منعقد ہوتی ہیں، اس لیے ان مقامات پر خصوصی انتظامات کیے جائیں۔ جوائنٹ پولیس کمشنر اپیندر کمار اگروال نے کہا کہ گزشتہ برس جس طرح پرامن طریقے سے جلوس نکلوایا گیا تھا، اسی طرح اس سال بھی امن و امان کے ساتھ جلوس نکلے گا، اور یہ یقین دہانی بھی کرائی کہ اس سال ہر سال کے مقابلے میں سب سے بہتر انتظامات کرائے جائیں گے اور معاہدے پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے گا۔ درگاہ حضرت مخدوم شاہ امینہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ میں مینائی ایجوکیشنل ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام 12 روزہ جشن عید میلاد النبی کے 5ویں جلسے سے مولانا عالم نظامی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جگہ جگہ اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف حمیدہ بیان فرمائے ہیں۔ حضور اکرم کی لائی ہوئی شریعت قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ ہم اپنے نبی کے طریقے پر اس وقت زندگی گزار سکتے ہیں جب ہمیں اپنے نبی کی سیرت معلوم ہو، لہٰذا ہم خود بھی سیرت کی کتابوں کو پڑھیں اور اپنے بچوں کو بھی سیرت نبوی پڑھانے کا اہتمام کریں۔ صلاۃ و سلام پر جلسے کا اختتام ہوا۔ ظفریاب جیلانی میموریل سوسائٹی کے زیر اہتمام جشن رحمت للعالمین اور تقریری مقابلے کے انعقاد کی تیاریوں کے سلسلے میں ایک مشاورتی جلسہ زیر صدارت ذاکر علی ایڈوکیٹ منعقد ہوا۔ سید کفیل احمد ایڈوکیٹ، عدیل احمد صدیقی، مسعود عالم جیلانی اور دیگر حضرات نے جشن کے تعلق سے اظہار خیال کیا اور جشن کو کامیاب بنانے میں تعاون کی اپیل کی۔ کنوینر تقریری مقابلہ عبدالباسط خان نے بتایا کہ لکھنؤ شہر کے علاوہ دیگر ضلعوں سے طلباء 4 اکتوبر کو تقریری مقابلے میں بڑی تعداد میں شرکت کریں گے۔ عہدنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کی طرف تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ فاکس نیوز کو انٹرویو کے دوران جب ان سے اسرائیل اور سعودی عرب کے درمیان سفارتی تعلقات کھولنے کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم ہر دن نزدیک ہوتے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے نزدیک فلسطین کا معاملہ بہت اہم ہے، ہمیں اس معاملے کو حل کرنا ہوگا اور اب تک ہماری اچھی بات چیت جاری ہے۔ لیکن ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کے لیے فلسطینیوں کو دھوکہ دے رہا ہے۔ ایک اور خبر کے مطابق اسرائیل نے کئی دنوں کے سرحدی مظاہروں کے بعد غزہ کے ساتھ کراسنگ پوائنٹس کو بند کر دیا اور ہزاروں مزدوروں کو اسرائیل اور مغربی کنارے میں ملازمتوں پر جانے سے روک دیا، جبکہ مظاہروں کے دوران اسرائیلی فورسز نے ایک فلسطینی نوجوان کو قتل بھی کر دیا۔ ڈان اخبار کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اس اقدام نے 18,000 سے زیادہ فلسطینیوں کو کام پر جانے سے روک دیا، جس سے علاقے کی کمزور معیشت روزانہ تقریباً $20 لاکھ کی آمدنی سے بھی محروم ہو گئی۔ بتا دیں کہ اسرائیلی جیلوں میں فلسطینی قیدیوں کے ساتھ ناروا سلوک سے لے کر مسجد اقصی میں یہودیوں کے دوروں کے خلاف غزہ پر کنٹرول کرنے والے گروپ حماس کی حمایت یافتہ مظاہرے کئی دنوں سے جاری ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جمعرات کے روز اعلان کیا کہ عام انتخابات جنوری 2024 کے آخری ہفتے میں کرائے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ نئی مردم شماری کے مطابق حد بندیوں کی ابتدائی فہرست 27 ستمبر کو شائع کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ آج حد بندی کے عمل پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا اور فیصلہ کیا گیا کہ حد بندیوں سے متعلق اعتراضات اور تجاویز سننے کے بعد 30 نومبر کو حلقہ بندیوں کی فائنل فہرست جاری کی جائے گی۔ اس کے بعد انتخابات 54 دنوں کے انتخابی شیڈول کی تکمیل کے بعد جنوری 2024 کے آخری ہفتے میں ہوں گے۔ افغانستان میں پاکستانی شہری کی بدترین غیر انسانی سلوک کی وجہ سے موت کا انکشاف ہوا ہے۔ واضح رہے کہ مزار شریف جیل میں ایک پاکستانی شہری بدترین سلوک کے باعث جاں بحق ہو گیا۔ رپورٹس کے مطابق پاکستانی شہری بہرام شاہ ولد سمندر خان افغانستان میں مزار شریف جیل میں قید تھا۔ افغان عبوری حکومت کی پولیس نے 4 مئی کو عبدالحامد نامی افغان شہری کی شکایت پر بہرام شاہ کو حراست میں لیا تھا۔ ان پر چند لاکھ روپے لین دین کی گارنٹی لینے اور رقم ادائیگی کرانے میں ناکامی کا الزام تھا۔ واضح رہے کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ جب افغان عبوری حکومت ایسے معاملے میں سنگین لاپرواہی سے کام لے رہی ہے۔ پہلے بھی 2 پاکستانی مزدوروں کو افغان شہری کی غیر قانونی حراست سے بازیاب کرایا گیا تھا۔
इंडोनेशिया में खिंजीर का गोश्त खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने वाली खातून टिकटॉकर को 2 साल कैद की सजा सुनाई गई है। मीडिया के मुताबिक खातून टिकटॉकर की वीडियो इसी वजह से वायरल भी हुई थी। इंडोनेशिया की मकामी अदालत ने 43 साला लीना लुत्फियावती को मजहबी जज्बात उभारने और नफरत भरे रवैये को हवा देने के इल्जाम में 2 साल कैद और $16,245 जुर्माना भी आयद किया गया। जुर्माने की अदम अदायगी पर सजा में 3 माह की तौसी कर दी जाएगी। इस्लाम में खंजीर का गोश्त खाना हराम करार दिया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक खातून टिकटॉकर बॉलीवुड फिल्मों की फैन है और इसलिए मुसलमान होने के बावजूद भी उन्होंने अपना नाम लीना मुखर्जी रखा है और वो भारत में अपना कारोबार भी चलाती हैं। नामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadhnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।